अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज तलबा तलबात, आज मेरे पास जो अनवान है जवाब शिकवा। बेटा जवाब शिकवा का मुसद्दस नंबर 5। और इससे पहले कि हम 4 लेक्चर देखें, बेटा 4 लेक्चर में ये याद रखना, जवाब शिकवा नहीं था, इकबाल अपने शिकवा की तारीफ कर रहे थे। यानी कि मुसद्दस नंबर 1, 2, 3, 4 इनमें इल्लामा इकबाल ने खुद ये बात की कि मेरा शिकवा जो था वो आसमानों में पहुंचा, या आसमान में पहुंचा तो अमलीन अर्श आपस में बाज़गश्त है, 6 मंगोलियां कर रहे हैं कि ये कौन है, ये कौन मखलूक है जो बोली है। अब मुसद्दस नंबर 5, इसमें अल्लाह की तरफ से आवाज आती है। ये शायराना खूबी है कि इल्लामा इकबाल, कलाम तो इल्लामा इकबाल का है, लेकिन इल्लामा इकबाल ने इस तरह से ये पेश किया कि ये जवाब अल्लाह की तरफ से आया है। और जवाब क्या है, क्योंकि हम अगर इस मुसद्दस के लिए जो हमने बोर्ड पे लिखा, इसके लिए शिकवा पूरा पढ़े तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो पहले लेक्चर में मैंने पूरे का पूरा वो जो इसके हवाले से बातें थी वो वहां पे की हुई है, आपको पहला लेक्चर देखना पड़ेगा, तब दूसरा तीसरा या कोई भी आगे जवाब शिकवा का लेक्चर पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज ऐसा नहीं हो पाएगा। तो यहां पर है जवाब शिकवा में बाज़बान खुदा इल्लामा इकबाल, आप यूं तशरीहात में कह सकते हैं कि बाज़बान खुदा इल्लामा इकबाल ये कहते हैं, आई आवाज गमंगेज है फसाना तेरा, अश्क बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा, आसमान गिर हुआ नाराए मस्ताना तेरा, किस कदर शोख ज़बा है दिल दीवाना तेरा, शुक्र शिकवा को किया हुस्न अदा से तूने, हम सफन कर दिया बंदों को खुदा से तूने। ये पहली आवाज थी जो अल्लाह ने जवाब की सूरत में दी है। तो शायराना खूबी है कि इकबाल के अपने शायर हैं, लेकिन ये शायर ने शायराना अंदाज से बाज़बान खुदा ये बात यानी कि की, और कहा क्या कि मेरी आवाज आसमानों में जब बाज गश्त होने के बाद, हमलीन के अंदर यानी हमलीन अर्श के दरमियान गुफ्त शनीद होने के बाद, 6 मंगोइयां होने के बाद जब मेरी आवाज अल्लाह तक पहुंची है, हालांकि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है, अल्लाह ही सुनने वाला है। लेकिन शायर ये कहता है कि मेरी आवाज जब अल्लाह तक पहुंचती है तो फिर अल्लाह ने मुझे क्या कहा, या अल्लाह क्या कहता है। अल्लाह कहता है कि आई आवाज, चूंकि हम इसके पीछे बैकग्राउंड थोड़ा सा देखते बेटा, जब इल्लामा इकबाल ने शिकवा कहा 1913 में नज़म शिकवा लिखी, शिकवा कहा, हम शिकवा कहते हैं तो शिकवा मुज़क्कर है, नज़म शिकवा मुअन्नस लफ्ज़ पढ़ा जाएगा। तो जब शिकवा का लिखा तो उसमें तमाम उलमाए कराम ने क्या कहा कि चूंकि बातें ऐसी थी कि उलमाए कराम ने कहा कि ये तो काफिर है। और फिर इकबाल कहते हैं कि हमलीन अर्श के अंदर उनके दरमियान जो गुफ्तगू हुई वो बड़ी बेबाक, मेरी बातों पर वो बड़े क्या कर रहे हैं कि उन्होंने कहा कि ये कौन सी मखलूक है जो जिसको बात करने का सलीका नहीं। और फिर इकबाल कहते हैं कि जब अल्लाह तक, ये आशिक और महबूब का मामला है, मैं आशिक हूं, अल्लाह मेरा महबूब है, आशिक और महबूब के दरमियान की गुफ्तगू है, जब महबूब तक मेरी बात पहुंचती है तो मेरी लाज रखता है वो, और कहता क्या है, आई आवाज गमंगेज है फसाना तेरा, यानी कि एक बार तेरी आवाज मुझ तक पहुंची है जो गम से लबरेज है, दुखों से भरी हुई है, हकीकत सच और दुख से भरी हुई है। फसाना तेरा, ये जो तेरी कहानी है ये मुझ तक पहुंची है, ये तो बड़ी दुखी है, तू तो बहुत दुखियारी है, तू तो दुख में डूबा हुआ है। फिर अश्क बेताब से लबरेज है पैमाना तेरा। बेटा पैमाना वैसे हम देखें तो कटोरे को कहते हैं, गिलास को कहते हैं, या कोई ऐसा बर्तन जिसमें पानी भरा जाए, और यहां पर अश्क बेताब से लबरेज है, लबरेज भरा हुआ अश्क, आंसू, बेताब जो बेताब है। ए इकबाल तेरा शिकवा जो मुझ तक पहुंचा है, तेरी आवाज जो मुझ तक पहुंची है, ये तो आंसुओं से भरी हुई है, और तेरा ये कटोरा तो आंसुओं से भरा हुआ है। फिर आसमान गिर हुआ नाराए मस्ताना तेरा, हाय हाय मेरे दीवाने, तेरी आवाज आसमानों को चीरती हुई, फाड़ती हुई और आसमानों को हिलाती हुई मुझ तक पहुंची, आसमान गिर हुआ नाराए मस्ताना तेरा, ये तेरी जो आवाज थी, ये जो तेरा शिकवा था, ये मस्ताना था, ये इश्क से भरा हुआ था।
اور پھر کس قدر شوق زبان شراطی زبان، یا ہم کہیں کہ کس قدر شوق زبان ہے دل دیوانہ تیرا، اے دیوانے تیری بات کس قدر، تیری باتوں میں کس قدر شرارت ہے، تو کس قدر شرارت یا شوخی باتیں کرتا ہے، کس قدر شوق زبان ہے دل دیوانہ تیرا۔ اب بیٹے یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو اس مسدس شعر میں آخری جو مسدس کا آخری شعر ہے، شکر شکوا کو کیا حسن ادا سے تو نے، ارے تو نے شکوا کس حسین انداز سے پیش کیا ہے، تو نے جو شکوا تھا وہ کس طرح، چونکہ ہم نے یہاں پر بات کی کہ اقبال تیرا شکوا غم انگیز ہے، دکھوں سے بھرا ہوا، لیکن کس انداز سے تو نے پیش کیا، ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے، کہ وہ لوگ جو مجھے بھولے ہوئے تھے، تیرا شکوا کس انداز سے تھا اور تیرا شکوا کس قدر دکھوں سے بھرا ہوا تھا کہ تو نے مجھ سے لوگوں کو ہم کلام کر دیا، وہ لوگ جو میری ذات سے نہ آشنا تھے، وہ جو مجھے بھولے ہوئے تھے، وہ بھی مجھ سے کیا کرنے لگے، استغفر اللہ۔ اقبال ایسی باتیں کرتا ہے، ہوتا ہے نا کہ سوسائٹی کے اندر یا ملک کے اندر یا معاشرے کے اندر یا کوئی بندہ ایسی بات کرتا ہے تو دوسرے چند لوگ اس وقت ان کو استغفار یاد آتا ہے، استغفار کہتے ہیں، توبہ توبہ کہتے ہیں، تو ایک بار تو نے کیسی باتیں کی ہے، تیرا شکوہ کس قدر درد انگیز تھا، کس قدر شوق تھا کہ بہت سارے علماء کرام یا بہت سارے لوگ مجھے یاد کرنے لگ گئے ہیں۔ یہ ایک بیٹا یہ پہلا مسدس تھا جو بازبان خدا علامہ اقبال نے پیش کیا، اور اب یہاں سے آگے بیٹا ہمارے جو لیکچر ہوں گے وہ سارے کے سارے بازبان خدا، ابھی تو اقبال دیکھیں آگے کس طرح کی باتیں حقائق کے ساتھ ساتھ کی جائیں گی۔ تو بیٹا یہاں پر اس کے میرے فنی محسن لکھے ہوئے ہیں، چونکہ ہمارا مقصد جو ہے وہ فنی محسن اور فکری جائزہ پر زیادہ ہوتا ہے، تو فنی محسن کی طرف ہم دیکھتے ہیں۔ تو میں نے پہلے لیکچر میں کہا فنی محسن میں ہم فن دیکھتے ہیں کہ اقبال نے یا کسی بھی شاعر نے کیا کیا چیزوں، علم بیان میں کیا چیزیں ہیں، علم بدی میں کیا چیزیں ہیں، صنعتوں میں یعنی کہ صنعتوں میں کیا چیزیں ہیں، شعری اصطلاحات میں کیا کیا چیزیں ہیں، بیر و وزن کیا ہے، وغیرہ وغیرہ، ان چیزوں کو ہم دیکھ کر فنی محسن تلاش کرتے ہیں، مرکبات ہیں۔ میرا یہاں پر میں نے لکھا صنعت تضاد ہے، پہلی چیز جو دیکھتے ہیں ہم اس میں، تو یہاں پر ہے شکر اور شکوہ، یہ تضاد میں آ جاتے ہیں۔ مرات النظیر ہے، اشک لبریز پیمانہ، صنعت میں نے پیچھے پڑھائی ہوئی ہے، اگر کسی کو پرابلم ہوگی تو وہاں سے سیکھے گا تب جا کے یہ ساری چیزیں آتی ہے، چونکہ اردو اوکھی چیز ہے، اتنی آسان بھی نہیں ہے یہ چیزیں تلاش کرنا۔ پھر ہم یہاں پر دیکھتے ہیں بیٹا یہ مسدس ہے، مسدس کی اگر ہم دیکھیں 6 مصرے والی نظم جو بند ہوتے ہیں ان کو مسدس کہتے ہیں، 1 2 3 4، پہلے 4 میں ایک یہ دیکھیں فسانہ، پیمانہ، مستانہ، دیوانہ، یہ قافیہ ہے، اور تیرا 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 یہ ردیف ہے، یعنی کہ پھر آخری میں آخری جو شعر ہے اس میں ادا اور خدا قافیہ ہے، سیتون ہے بیٹا، یہاں پر 3 ردیف ہے، یہ ہو گیا ہمارے پاس مسدس کی صورت میں ہے۔ پھر ہم یہاں پہ کہتے ہیں مرکبات ہے، کچھ میں نے مرکبات یہاں پہ لکھے، غم انگیز، اشک بیتاب، آسمان گیر، نعرہ مستانہ، شوق زبان، دل دیوانہ، حسن ادا، ہم سخن، یہ کچھ چیزیں یہاں پر نوٹ کی ہوئی ہے۔ پھر شعر کے اندر اگر ہم دیکھیں تو صوتی آہنگ ہے، صوتی آہنگ بیٹا جس طرح ہم کسی سیم ساؤنڈ کے لفظوں کو پیش کرتے ہیں، موسیقیت ہے، اور موسیقیت کے ساتھ ہی یہ مسدس بہترین انداز سے پیش کیا جا سکتا ہے۔ مسدس میں فصاحت و بلاغت ہے، اور یہ ایک خطیب کے انداز میں خطیبانہ انداز ہے اقبال کا۔ بیٹا یہاں پر میں یہ کچھ فنی محاسن لکھے ہوئے ہیں۔ آگے ہمارے پاس فکری جائزہ ہے، تو بیٹا فکری جائزہ کیا ہوتا ہے؟ فکری جائزہ کہ کس تناظر میں کن مقاصد کے لیے کس حالات سے دوچار ہو کر شاید کسی چیز کو یا مصنف کسی چیز کو لکھتا ہے، تو یہ ہے فکری جائزہ۔ پہلی چیز تو ہم یہ دیکھتے ہیں امت مسلمہ کی حالت ذات، نمبر 2 شکوہ اور التجا کا حسین امتزاج، نمبر 3 جذباتی شدت اور درد مندی، نمبر 4 فلسفہ، دعا اور خودی کی گہرائی، نمبر 5 حسن ادا اور اثر انگیزی، نمبر 6 رمزیت، نمبر 7 خودی اور غیرت ایمانی۔ بیٹا اگر ہم ان پوائنٹس کی بات کریں تو ایک پوائنٹ پر پورا 40 منٹ کا لیکچر بن رہا ہے، تاہم ہمارا مدعا ایف ایس سی کے لیول کی حد تک ان کے کیا کرنا، فکری جائزہ تلاش کرنا،
ताहम आप अपने पास नोट कर लीजिएगा। ओके, गुड बाय।